उस वक्त हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने हुमस पर हमले का हुक्म दिया। हजरत अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु अपनी फौज और हजरत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह अन्हु के साथ शिमाल में दमिश्क की तरफ रवाना हुए और हजरत अम्र बिन आस रदी अल्लाह अन्हु और शर्जील बिन हसना रदी अल्लाह अन्हु को फिलिस्तीन फतह करने के लिए उर्दन में छोड़ दिया। फिलिस्तीन पर हमला करने वाली फौजों के कमांडर हजरत अम्र बिन आस रदी अल्लाह अन्हु थे और अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु बदस्तूर शाम के तमाम इस्लामी लश्कर के सिपा सालार। इस वक्त हम हजरत अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु के साथ शाम चलते हैं। वहां से वापस होकर इब्ने आस रदी अल्लाह अन्हु के साथ बैतुल मक़दिस चलेंगे, जहां वो इस वक्त तक अपना मुहासरा जारी रखेंगे जब तक हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु बनफ्से नफीस तशरीफ लाकर उसके बाशिंदों से सुलह न कर लें। हम हजरत अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु के साथ अपने सफर का आगाज इसलिए नहीं कर रहे कि वो शाम में इस्लामी फौजों के सिपा सालार आजम हैं, बल्कि इसकी वजह यह है कि खुद हजरत अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु और हजरत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह अन्हु दोनों हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु के इस्तकबाल के लिए मस्जिद अक्सा के शहर के दरवाजों पर हाजिर होंगे। इसलिए बेहतर होगा कि शाम में इस्लामी फतूहात का वाज़ेह नक्शा उस दिन हमारी निगाहों के सामने हो, जिस दिन फारूक आज़म रदी अल्लाह अन्हु बैतुल मक़दिस के बतरीक़ के साथ मस्जिद उस-सखरा का संग बुनियाद रखने के लिए इस मुक़द्दस शहर के कूचा बाजार से गुजरें और इस तरह तीन आसमानी मज़ाहिब यहूदियत, मसीहियत और इस्लाम को ज़मीन के इस एक क़ते में बाहम मरबूत कर दें। हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु बिन ख़त्ताब ने हज़रत अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु को हुमस पर हमला करने का हुक्म दिया और वो हज़रत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह अन्हु को साथ लेकर दमिश्क की राह अपनी मंजिल की तरफ कदमज़न हो गए। शाम के दारुस सल्तनत में पहुंचकर उन्होंने हाशिम बिन उतबा को हज़रत साद बिन अबी वक़ास रदी अल्लाह अन्हु की मदद के लिए इराक़ जाने का हुक्म दिया, जो उस वक्त कादसिया में ईरानियों से मुकाबला करने को तैयार बैठे थे और खुद हुमस के इरादे से आगे बढ़े। दमिश्क के शिमाल में इस्लामी फौज का एक हिस्सा दमिश्क की इयानत व इमदाद के लिए मुतय्यन था। इसके निगरान ज़ुल्का अमीरी थे। हज़रत अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु जब यहाँ पहुँचे तो इस फौज को भी अपने साथ ले लिया। दमिश्क के शिमाल मशरिक़ में मर्जुर रूम पहुँचकर इसका सामना एक रूमी लश्कर से हुआ, जो हरकल ने बतरीक़े तोज़र की ज़ेरे कमान भेजा था। इस्लामी फौज इसके बिलमुकाबिल ठहर गई। इसी असना में एक और लश्कर जिसका सरदार शंस रूमी था तोज़र की मदद के लिए पहुंच गया, लेकिन शंस ने उनसे हटकर पड़ाव डाला। हज़रत अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु और हज़रत खालिद रदी अल्लाह अन्हु ने आपस में मशवरा किया और तय ये पाया कि हज़रत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह अन्हु तोज़र का मुकाबला करे और हज़रत अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु शंस से मार का आज़मा हो। इन दोनों हजरात को यकीन था कि हरकल के ये दोनों लश्कर उन्हें हुमस की तरफ पेशकदमी करने से रोकना चाहते हैं। हज़रत अबू उबैदा बिन अल जर्राह रदी अल्लाह अन्हु और हज़रत खालिद रदी अल्लाह अन्हु बिन वलीद रात भर दुश्मन से मुकाबला करने का प्रोग्राम बनाते रहे। जब सुबह ने अंगड़ाई ली तो हज़रत खालिद रदी अल्लाह अन्हु तोज़र से नबुर्द आज़मा होने का फैसला फरमा चुके थे, लेकिन ये देखकर वो हैरान रह गए कि तोज़र के लश्कर का आस पास कहीं पता ही नहीं। आखिर ये लश्कर कहाँ गया और कैसे गया? किस तरह वो इस अबकरी सिपा सालारों की दूरबीनी और होशियारी से बचकर निकल गया? चश्मे ज़दन में हज़रत खालिद रदी अल्लाह अन्हु ने क़तई फैसला कर लिया कि उनका हरीफ रात के इब्तदाई हिस्से में अपनी फ़ौज को लेकर दमिश्क चला गया है। उसे यकीन है कि दमिश्क के मुहाफ़िज़ीन उसके मुकाबले की ताब न ला सकेंगे और वो समझता है कि मुसलमानों का सारा लश्कर शंस के लश्कर से उलझा रहेगा। दमिश्क के मुहाफ़िज़ उस वक्त वाकई इस काबिल न थे कि तन्हा उस हमलावर फ़ौज के सामने ठहर सकते। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। अगर ये लश्कर शहर में घुसकर कला बंद हो गया तो शंस पर फतहयाबी भी इसकी तलाफी न कर सकेगी और हजरत अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु और हजरत खालिद रदी अल्लाह अन्हु को असर नौ शाम के दारुस सल्तनत का मुहासरा करना पड़ेगा, जिससे मुसलमानों की हिम्मतें पस्त और इरादे कमजोर हो जाएंगे। ये सोचकर हजरत खालिद रदी अल्लाह अन्हु ने हजरत अबू उबैदा रदी अल्लाह अन्हु से इजाज़त ली और सवारों का एक दस्ता लेकर तोज़र के ताक़ुब में रवाना हो गए कि वो अचानक यजीद बिन अबी सुफियान पर न टूट पड़े। यजीद को तोज़र और उसके लश्कर की आमद का इल्म हुआ तो उसे रोकने निकले। उन्हें हजरत खालिद रदी अल्लाह अन्हु और उनके दस्ते की खबर न थी, चुनाचे उन्होंने शहर के दरवाजे बंद करके इस उम्मीद पर मुदाफ़ियाना जंग शुरू कर दी कि वो मदद के इंतज़ार में लड़ाई को तूल दे सकें। लेकिन तोज़र ने अभी हमला किया ही था
کہ حضرت خالد رضی اللہ عنہ اپنے دستے کو لے کر اس کے عقب میں پہنچ گئے اور سارے دستے نے مل کر نعرہ تکبیر بلند کیا۔ حضرت یزید رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھیوں نے جو یہ نعرہ سنا تو انہیں مدد پہنچنے کا یقین ہو گیا اور ان کے دل بڑھ گئے۔ اس کے برعکس رومیوں نے جو ہی نعروں کی آواز سنی اور محسوس کیا کہ حضرت خالد رضی اللہ عنہ آ پہنچے ہیں تو ان کے پاؤں اکھڑ گئے اور صفیں درہم برہم ہو گئیں۔ چنانچہ سامنے سے حضرت یزید بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ نے اور پیچھے سے حضرت خالد رضی اللہ عنہ نے انہیں تلواروں کی باڑ پر رکھ لیا اور ان میں وہی بچ سکا جو کسی طرح بھاگ نکلا۔ رومیوں کے گھوڑے، باربرداری کے جانور، ہتھیار اور بہت سا سامان جو وہ چھوڑ گئے مسلمانوں کے ہاتھ لگا، جسے جناب یزید رضی اللہ عنہ نے اپنی اور حضرت خالد رضی اللہ عنہ کی فوج میں تقسیم کر دیا اور فتح و کامرانی کے پھریرے اڑاتے دمشق واپس ہوئے۔ انہیں یقین تھا کہ اگر مسلمانوں نے حق کا ساتھ نہ چھوڑا، ثابت قدم رہے اور دنیا پر آخرت کو مقدم رکھا تو اللہ اپنا وعدہ ضرور پورا فرمائے گا۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ بن ولید اس مارکے سے، جس میں توزر مارا گیا تھا، مرج الروم واپس ہوئے تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ شمس پر فتح پا چکے تھے۔ شمس قتل ہو چکا تھا اور اس کی فوجیں تلوار کے گھاٹ اتاری جا چکی تھی۔ اب اسلامی لشکر حمص کی طرف روانہ ہوا۔ ہرقل کو یہ ساری خبریں ملیں اور یہ بھی معلوم ہوا کہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے بالبک کا محاصرہ کر لیا ہے۔ اہل حمص سے مدد کا وعدہ کر کے اور انہیں مقابلے کی ہمت دلا کر وہ رہا چلا گیا۔ حمص والے آخر مقاومت کیوں نہ کرتے؟ جاڑے کا موسم تھا اور حمص کی قاتل سردی عربوں کے صبر و برداشت سے باہر تھی۔ بالبک میں زیادہ وقت نہ لگا اور وہاں کے باشندوں نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ سے صلح کر لی۔ یہاں سے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ حمص کی طرف بڑھے اور اس کا محاصرہ کر لیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ آگے آگے تھے۔ حمص والے قلعہ بند ہو کر بیٹھ رہے۔ وہ اسی دن مسلمانوں سے لڑنے کے لیے نکلتے تھے جس دن جاڑا تیز ہوتا تھا۔ ادھر سردی مسلمانوں کے حواس گم کیے دیتی تھی، ادھر رومی محاصرے سے تنگ آ گئے تھے اور انتظار کر رہے تھے کہ ہرقل کی مدد پہنچے یا مسلمان سردی سے عاجز آ کر بھاگ جائیں۔ لیکن مسلمانوں نے ثبات و صبر سے کام لیا اور ہرقل کی مدد نہ پہنچی۔ جب سردی بھی گزر گئی اور اہل حمص کو یقین ہو گیا کہ اب ان لوگوں کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، یہ ان کی جان نہیں چھوڑیں گے اور ان کے گلے کا پھندا روز بروز کستے چلے جائیں گے، ان میں اختلاف پیدا ہونا شروع ہو گیا۔ بعض مسلمانوں سے صلح کر لینے کے حق میں تھے اور بعض صلح کو ایسی ذلت سمجھتے تھے کہ اس پر موت کو ترجیح دیتے تھے۔ اچانک زلزلہ آیا جس سے شہر کی فصیلیں شق ہو گئیں اور بہت سے مکان مٹی کا ڈھیر بن گئے۔ شہر والے خوف سے کانپ اٹھے اور اس زلزلے کو عذاب الہی کا علام سمجھے۔ چنانچہ دوڑے دوڑے اپنے سرداروں کے پاس پہنچے اور ان سے صلح کا مطالبہ کیا کہ اس کے سوا نجات کا کوئی رستہ نہیں ہے۔ اگر اس وقت مسلمان حمص پر حملہ کر دیتے تو کوئی ان کی مزاحمت نہ کرتا اور شہر بزور شمشیر فتح ہو جاتا، لیکن محاصرے کی طوالت، سردی کی شدت اور زلزلے کی دہشت ان کے حواس پر ایسی چھا گئی کہ وہ اہل شہر کے خوف و ہراس کا اندازہ نہ کر سکے۔ چنانچہ جب حمص کے سرداروں نے صلح کی پیشکش کی تو مسلمانوں نے اسے قبول کر لیا اور شہر کے سارے مکان اہل شہر کے لیے چھوڑ دیے گئے اور دمشق کی طرح خراج اور جزیے پر صلح کر لی گئی۔ البتہ چند عمارتیں مسلمانوں نے اپنے قیام کے لیے ان سے لے لیں۔ اس کے بعد حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو تمام واقعات کی اطلاع بھیجی۔ اس کے جواب میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا حکم آیا، تم ابھی وہیں ٹھہرے رہو اور شام کے طاقتور قبائل عرب کو اپنے جھنڈے تلے جمع کرو، میں بھی انشاءاللہ تعالی برابر یہاں سے کمک بھیجتا رہوں گا۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ حمص میں مقیم رہے، یہاں تک کہ سن 15 ہجری کا آدھا موسم بہار گزر گیا۔ جب جاڑے کی شدت اور زمہریری ہواؤں کا اثر فوج پر سے زائل ہو گیا تو فتح کی امنگ پھر چٹکیاں لینے لگی۔ اسی دوران میں شام کے طاقتور عرب قبائل بھی ان سے آ ملے، جس کی وجہ سے ان کے حوصلے اور بلند ہو گئے۔ اب حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے شمالی شام کی فتوحات کا سلسلہ جاری رکھنے کے متعلق پھر سوچنا شروع کیا۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھی فلسطین میں ہرقل کی فوجوں سے برسر پیکار تھے۔ اس کی خبریں حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو اور بھی سوچنے پر مجبور کر رہی تھیں۔ انہوں نے حضرت خالد رضی اللہ عنہ بن ولید سے مشورہ کیا۔ فیصلہ یہ ہوا کہ شمال میں ایک طرف سے انطاکیہ اور دوسری طرف سے حلب پر حملہ کیا جائے گا۔ انطاکیہ کا راستہ دریائے ارند کے کنارے ہو کر جاتا تھا اور حمات و شیزر اس کے بیچ میں پڑتے تھے۔ لازقیہ کی فوجی چوکیاں اس کی حفاظت کرتی تھیں اور حلب کے رستے میں قدسرین کا قلعہ تھا جسے چاروں طرف سے پہاڑ نے گھیر رکھا تھا، اور اس مضبوط و مستحکم قلعے تک پہنچنے کے لیے
पहले इस पहाड़ को तय करना जरूरी था। हजरत अबू उबैदा रदियल्लाहु अन्हु ने उबादा बिन सामित रदियल्लाहु अन्हु को हुमस में छोड़ा और खुद फौज लेकर हम्माद की तरफ रवाना हुए। पहले उस्तान ने अपने दरवाजे उनके लिए खोल दिए। इसके बाद अहले हम्माद ने उनके आगे सरे इताअत खम कर दिया और मुसलमानों ने हुमस की शराइत सुलह पर उनसे भी सुलह कर ली। शेजर वालों को जब मालूम हुआ कि गाजियान इस्लाम उनकी तरफ बढ़े चले आ रहे हैं तो सुलह के लिए दौड़े और हम्माद वालों की तरह उनसे भी सुलह हो गई। हजरत अबू उबैदा रदियल्लाहु अन्हु ने सलमिया फतह किया और इसके बाद लाज़किया के सरहदी किले पर पहुंच गए। लाज़किया वालों ने उन्हें अपनी तरफ आते देखा तो किला बंद होकर बैठ रहे और शहर के दरवाजे बंद करके मुकाबले पर आमादा हो गए। उन्हें इत्मीनान था कि अगर मुसलमानों ने उनका मुहासरा किया तो वो मुकाबला कर सकेंगे और इतने में समंदर के रास्ते उन्हें मदद पहुंच जाएगी। हजरत अबू उबैदा रदियल्लाहु अन्हु ने शहर का इस्तेहकाम देखकर महसूस कर लिया कि इसे सर करना दुश्वार है। अगर वो इसके बिलमुकाबिल खैमजन हो जाते हैं तो क़याम तूल पकड़ जाएगा और अगर इस दौरान में दुश्मन को मदद पहुंच गई तो यहाँ से नाकाम जाना पड़ेगा या फिर शहर का मुहासरा करना होगा और इस सूरत में अंताकिया जाना नामुमकिन हो जाएगा। इसलिए हजरत अबू उबैदा रदियल्लाहु अन्हु को एक जंगी चाल चलना पड़ी। उन्होंने शहर से दूर पड़ाव डाला और हुक्म ये दिया कि गारनुमा गड्ढे इतने खोदे जाएं कि घोड़े की पीठ पर बैठा हुआ सवार इनमें छुप जाए। जब गड्ढे खुद गए तो ऐसा जाहिर किया गोया हुमस वापस जा रहे हैं। लाज़किया वालों ने उन्हें जाते देखा तो इत्मीनान के साथ अपने काम काज में मसरूफ हो गए। रात होने पर मुसलमान वापस आकर उन गढ़ों में छुप गए। सुबह को अहले लाज़किया शहर के दरवाजे खोलकर बाहर आ गए। मुसलमान अचानक गढ़ों से निकले और शहर पर हल्ला बोल दिया। कुछ मुसलमानों ने शहर के दरवाजे पर कब्जा करके एक तरफ तो अहले शहर को अंदर जाने से रोक दिया और दूसरी तरफ से कलाबंद रूमी फौजों को घेरे में ले लिया। जो लोग शहर से निकल आए थे वो भाग खड़े हुए। उन पर खौफ तारी हो चुका था, इसलिए उनमें से हर एक नजात की राह तलाश करने लगा। जो लोग शहर में थे उनके लिए तस्लीमो इताअत के सिवा कोई चारा न था। चुनाचे वो सिपर अंदाज हो गए और भागने वालों ने अमान चाही। हजरत अबू उबैदा रदियल्लाहु अन्हु ने जिज़िये पर उनसे सुलह कर ली। उनका गिरजा उन्हीं के कब्जे में रहने दिया गया और बाद को मुसलमानों ने इसके करीब अपनी एक मस्जिद बना ली। हजरत अबू उबैदा रदियल्लाहु अन्हु लाज़किया से मारे हमस पहुंचे और इसे फतह कर लिया। वहां से हजरत खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु अन्हु को क़िनसरीन भेजा, जो सूबह हलब का बड़ा बारौनक शहर था। क़िनसरीन का इस्तेहकाम हजरत खालिद रदियल्लाहु अन्हु की निगाहों से पोशीदा न था और वो ये भी जानते थे कि इस शहर को बचाने के लिए हर किस्म की मदद भी भेजी जाएगी। लेकिन किले की फौजी कुव्वत और शहर की मजबूती हजरत खालिद रदियल्लाहु अन्हु को भला क्या डराती और दुश्मन की आहनी सफ़ें सैफुल्लाह को सफ शिकने से भला क्या बाज रखती। इसलिए कि वो अल्लाह की नुसरत और हिमायत पर यकीन रखते हुए मंजिल मकसूद की तरफ बढ़ते चले गए। क़िनसरीन के जुनूब में बाहर की तरफ बनो तनोख और सलेह के अरब खैमजन थे। गोया वो इस मुस्तहकम शहर के हरावल हैं। अरबों का यह दस्तूर था कि वो शहर की हिफाजत के लिए शहर से बाहर निकलकर खैमे डाल देते थे। चुनाचे उन लोगों ने भी अपने अरब भाइयों के इसी दस्तूर पर अमल किया था। रूमियों को जब ये मालूम हुआ कि हमला आवर काहिर व जाबिर ज़ीरक व फातेह है तो उन्होंने महज उन अरबों को गाजियान इस्लाम के मुकाबले में काफ़ी न समझा। चुनाचे मनियास, जो हरकल के बाद रूम का सबसे बाअसर शख्स था, एक भारी लश्कर लेकर शहर से बाहर निकला ताकि उन्हें कैसर के मुल्क में दर आने से रोके। उसने मोतबर आदमियों को दुश्मन की खबरें लाने पर मामूर किया कि उनकी रोशनी में मुसलमानों से मुकाबला करने की पॉलिसी मुरत्तब करे। लेकिन अभी वो खबरों का इंतजार ही कर रहा था कि सुबह होते ही हजरत खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु किसी नामालूम समत से अचानक जा पहुंचे। मनियास ने बहुत चाहा कि किसी तरह इस नागहानी हमले को रोके, लेकिन हजरत खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसकी हर तदबीर खाक में मिला दी और पूरी कुव्वत से रूमियों पर हमला कर दिया। रूमी इस हमले की ताब न ला सके और वो ताब ला भी कैसे सकते थे जबकि हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु का नाम सुनकर दिल दहलने लगते थे और इरादे मिस्मार हो जाते थे। वो मुसलमानों के सामने किस तरह ठहर सकते थे जबकि दमिश्क, हुमस, हम्माद और लाज़किया में इस्लामी फतुहात की खबरें उनके कानों तक पहुंच चुकी थी। फिर वो फौज साबित कदम रह भी कैसे सकती थी जिसकी मानवी कुव्वत फना हो चुकी हो। चुनाचे उसने भागना चाहा, लेकिन हजरत खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरार की सारी राहें मसदूद कर दी और कुश्तों के पुश्ते लगा दिए। मनियास को भी मुसलमानों ने उसके खून में नहला दिया। कुछ रूमी भागकर क़िनसरीन में कलाबंद हो गए। हजरत खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनका ताक़ुब किया, लेकिन जब वो क़िनसरीन पहुंचे तो रूमी शहर के दरवाजे बंद कर चुके थे। ये देखकर हजरत खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनके पास ये तहदीदी पैगाम भेजा
اگر تم بادلوں میں جا چھپو گے تو اللہ ہم کو تمہارے پاس پہنچا دے گا یا تمہیں ہماری طرف پھینک دے گا۔ کچھ دن تک تو وہ یوں ہی قلعہ بند رہے، لیکن آخر کار قنسرین والوں کو یقین ہو گیا کہ منیاس، تزریق اور روم کے تمام سپہ سالاروں کو کچل دینے والے قائد کے سامنے جھک جانے کے سوا نجات کی اب کوئی راہ نہیں۔ چنانچہ انہوں نے درخواست کی کہ حمص کی شرائط صلح پر انہیں امان دے دی جائے، لیکن حضرت خالد رضی اللہ عنہ ان کو حکم عدولی کی سزا دینے کا فیصلہ کر چکے تھے، اس لیے شہر کو تباہ کرنے کے سوا اور کسی بات پر راضی نہ ہوئے، اور اہل قنسرین اپنے مال و متاع اور اہل و عیال کو تقدیر کے حوالے کر کے انطاکیہ بھاگ گئے۔ فتح قنسرین کی مشہور روایت یہ ہے، لیکن بعض ادبی ذوق رکھنے والے مورخین اس میں جبلہ بن ابہم غسانی کے اس واقعے کا بھی اضافہ کرتے ہیں جو اس شہر کی مدافعت کے سلسلے میں اس سے منسوب ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہرقل سے پہلے جبلہ بنو غسان کا آخری بادشاہ اور رومیوں کا پرخلوص حلیف تھا۔ اسے غسان اور ہیرا کے دوسرے بادشاہوں کی طرح شعراء عرب سے بڑی محبت تھی، وہ ان کی بڑی عزت کرتا تھا اور ان کے ساتھ احترام سے پیش آتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شاعر حضرت حسان بن ثابت انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اسے تمام شاعروں سے زیادہ محبوب تھے۔ اس کی مدح میں حضرت حسان رضی اللہ عنہ کے اشعار آج تک عربی شاعری میں اپنا ایک خاص درجہ رکھتے ہیں۔ جن دنوں جبلہ کو قنسرین کے محاصرے کی خبریں پہنچی، وہ انطاکیہ کے قریب دریائے ارند کے آہنی پل کے پاس مقیم تھا۔ وہ رومیوں کا ساتھ دینے اور ان کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے روانہ ہوا، لیکن ابھی رستے میں ہی تھا کہ اس کے ہراول دستے ایک مسلمان کو پکڑ لائے جس نے اپنا نام سعید بن عامر خرزجی بتایا تھا اور بنو ثعلبہ کے ایک قبیلے مزیقیہ سے اپنا نسبی تعلق ظاہر کیا جو جبلہ کے اجداد تھے۔ خزرج کا نام سن کر جبلہ کو اپنا دوست انصاری شاعر یاد آ گیا۔ اس نے سعید سے پوچھا، تمہیں اس سے جدا ہوئے کتنے دن ہوئے؟ سعید نے جواب دیا، تھوڑے ہی دنوں کی بات ہے۔ اس نے مجھے ایک دعوت میں بلایا اور کنیز کو وہ اشعار گانے کا حکم دیا جو اس نے تمہاری مدح میں کہے ہیں، اور کنیز یہ اشعار گانے لگی، للہ در عصابۃ نادمتہم یوما بجلق فی الزمان الاولی اولاد جنفا حول قبر ابیہم قبر ابن ماریا الجواد المفضلی یخشون حتی ما تحر کلابہم لا يسألون من السواد المقبل بيض الوجوه كريمة احسابهم شم النوافي من الطراز الاول، یعنی اللہ اللہ، مدتوں پہلے وہ ایک دن جلق میں خوشباشوں کی محفل آرائی، جنفا کی اولاد اپنے باپ صاحب جود و فضل ماریا کی قبر کے گرد بیٹھی تھی۔ رات کی سیاہ چادر پھیل گئی، یہاں تک کہ کتے بھونکنے لگے، لیکن وہ بڑھتی ہوئی تاریکی کے متعلق کچھ نہ پوچھتے تھے۔ چہرے کی سفیدی ان کی نسبی فضیلت اور ناک کی بلندی ان کے پشتینی عظمت کی دلیل ہے۔ جبلہ نے یہ اشعار سن کر سعید کو انعام دیا اور بتایا کہ بادشاہ نے اسے قنسرین کی مدافعت کے لیے بھیجا ہے۔ اس کے بعد کہا کہ وہ جا کر حضرت خالد رضی اللہ عنہ کو اس کی فوجی طاقت اور تلواروں کی کاٹ سے ڈرائے۔ جبلہ اور اس کے لشکر نے رومیوں کے ساتھ اپنا سفر جاری رکھا، یہاں تک کہ حضرت خالد رضی اللہ عنہ سے نبرد آزما ہوا۔ اسے فتح ہونے ہی والی تھی کہ کمک پہنچ جانے سے مسلمانوں کا پلہ بھاری ہو گیا۔ چنانچہ انہوں نے جبلہ کو شکست دے کر شہر پر قبضہ کر لیا، اور شہر والوں میں سے جو بھاگ سکا انطاکیہ بھاگ گیا۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ جب اپنے لشکر کو لے کر پہنچے تو حضرت خالد رضی اللہ عنہ فتح یاب ہو چکے تھے۔ آخر کار اہل قنسرین کو امان دے دی گئی اور اس شرط پر صلح ہو گئی کہ وہ جزیہ ادا کریں گے اور ان کی فصیلیں اور قلعے منہدم کیے جائیں گے جو عرب شہر کے باہر خیمہ زن تھے۔ انہوں نے جب یہ دیکھا تو اطاعت قبول کر لی۔ ان میں سے اکثر مسلمان ہو گئے اور جو نصرانیت پر قائم رہے ان پر جزیہ عائد کر دیا گیا۔ جبلہ سے متعلق یہ روایت جس میں کہا گیا ہے کہ وہ قنسرین کی مدافعت کے لیے گیا تھا، میرے نزدیک صحیح نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ طبری، ابن خلدون، ابن اسیر، ابن کثیر اور ان کے متابعین نے اس کا ذکر نہیں کیا۔ اگرچہ فتوح الشام میں جو واقدی سے منسوب کی جاتی ہے اس کا ذکر موجود ہے، لیکن صحیح اور مشہور روایت یہی ہے جو ثقہ مورخین نے نقل کی ہے۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو خط لکھا جس میں حضرت خالد رضی اللہ عنہ کے کارناموں، منیاس و راس کے لشکر پر ان کی فتح اور قنسرین میں اس کے تمام تر استحکام کے باوجود ان کے داخلے کی تفصیل بیان کرنے کے بعد حضرت خالد رضی اللہ عنہ کی وہ بات بھی نقل کی ہے جو انہوں نے اہل قنسرین سے کہی تھی، اگر تم بادلوں میں بھی جا چھپو گے تو اللہ ہم کو تمہارے پاس بھیج دے گا یا تمہیں ہماری طرف پھینک دے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو حضرت خالد رضی اللہ عنہ کی عبقریت پر جو قنسرین کے کارناموں میں پوری طرح نمایاں تھی
बड़ा ताज्जुब हुआ और आपने फरमाया, खालिद ने अपने आप को अमीर बना लिया। अल्लाह अबू बकर पर रहम फरमाए, वो मुझसे ज्यादा मर्दम शुनास थे।